शान रमजान अल्लाह की रहमतों का खजीना शान रमजान, बख्शिशो मग़फ़िरत का बख्शिशो मग़फ़िरत का सफीना शान रमजान। अल्लाह की रहमतों का खजीना शान रमजान, शान रमजान। जी खुशामदीद नाजरीन, आपका खैर मकदम है। और आज तौबा के मौजू पर इसलिए बात भी हो रही है क्योंकि अब जो हम आगे बढ़ रहे हैं तो बाद नमाज मगरिब हम 27वीं शब में दाखिल हो जाएंगे। और 27वीं शब के लिए उलमाए किराम माशाल्लाह इनके यहाँ तो बड़े एहतमाम होते हैं। साहिबान महराब व मिंबर हैं और मसाजिद में। और मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी साहब को तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज अल्लामा साहब की तरफ से भी और अपनी तरफ से भी और डॉक्टर साहब की तरफ से भी कि आज माशाल्लाह इनका ख़त्म कुरान होने जा रहा है। मुफ्ती साहब, ये कौन सा मुसल्ला है आपका? मेरा सलमान भी अल्हम्दुलिल्लाह 26वां है। 26वां मुसल्ला, अल्लाह अकबर। मैं 14 साल की उम्र में पढ़ाना शुरू किया था। अच्छा, और अब ये अच्छा किया आपने बता 40 दिया साल उम्र हो किस गई है। उम्र से पढ़ाना शुरू। अच्छा, 40 बरस हो गई है माशाल्लाह। अच्छा, लगते हैं आप अभी 40 बलग के भी 40 सनतन क़ाल रब्बि औज़िअनी। हैं। हाँ, अल्लाह ताला आपको और अल्लाह ताला का बरकत इतना करम है कि कभी भी मुसल्ला नहीं छोड़ा, चाहे अल्लाह हालात जैसे भी हों, जितनी मसरूफियात हों, मुसल्ला नहीं छोड़ा। अल्लाह का शुक्र है। यही वजह है कि कुरान से जुड़े रहने के लिए सबसे मजबूत जो रास्ता है वो मुसल्ला बिल्कुल है। ऐसे ही है। वो रहे तो फिर पूरा साल भी अगर आपने कुरान अल्लाह ना करे किसी वजह से ना पढ़ाओ तो आप मुसल्ले के वक्त उसे एक नज़र देखते हैं और आपको याद हो जाता है। बहरहाल मुफ्ती साहब, आज शबे कदर है, लैलतुल कदर। किस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज अपने बंदों की मग़फ़िरत फरमाएगा या फरमाता है? देखें, अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की मग़फ़िरत न फरमाना चाहता ना तो ये माह रमज़ान अपने बंदों को अता ही ना फरमाता। वो मग़फ़िरत फरमाना चाहता है, इसीलिए उसने माह रमज़ान जैसा महीना अता फरमाया। अच्छा, फिर इस पर आप सोने पर सुहागा देखें कि माह रमज़ान की भी तक़सीम देखें कि पहला अशरा, फिर दूसरा अशरा, फिर तीसरा अशरा। एक आप देखें सीक्वेंस देखें कि अशराए रहमत, फिर उसके बाद मग़फ़िरत, फिर उसके बाद जहन्नम से आज़ादी। तो अरे भाई, आप अशराए रहमत में रहमत को हासिल करेंगे तो तभी अगला स्टेप है मग़फ़िरत का। बिल्कुल सही। मग़फ़िरत को हासिल किया तो आखिरी स्टेप आता है जहन्नम से आज़ादी का। जी। अच्छा, कोई ये ना समझे कि रहमत वाला अशरा गुजर गया, मग़फ़िरत वाला अशरा गुजर गया तो अब रहमत नहीं मिलेगी, मग़फ़िरत नहीं मिलेगी। नहीं, इस आखिरी अशरे में रहमत भी मग़फ़िरत भी मर्ज होकर जहन्नम से आज़ादी वाले अशरे के साथ मिल गई है। और अब रहमतें भी लुट रही हैं, मग़फ़िरत का हुसूल भी हो रहा है और जहन्नम से आज़ादी के परवाने भी अल्हम्दुलिल्लाह तक़सीम हो रहे अच्छा, हैं। मुफ्ती ख़ास साहब, तौर जहन्नम से जो पर आज़ादी है वो भी तो मग़फ़िरत और रहमत है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे सबसे बड़ी मग़फ़िरत रहमत यही है कि भाई, जहन्नम रहमत होगी तो मग़फ़िरत होगी, ज़ाहिर है। मग़फ़िरत होगी तो जहन्नम से आज़ादी जहन्नम होगी। से आज़ादी अब होगी। रहमत वाह। नहीं है तो मग़फ़िरत कहाँ है? कहाँ है? मग़फ़िरत नहीं है तो जहन्नम से आज़ादी आज़ादी कहाँ है? कैसे होगी? और वाह। फिर आप ये देखें कि आखिरी अशरा, फिर आखिरी अशरे की ताक़रातें, फिर ताक़रातों में शब कदर को मख़फ़ी फरमा दिया। अल्लाहु अकबर। और अल्लाह ताला कितना रहीम है कि शब कदर हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम एक मरतबा बाहर तशरीफ़ लाए तो दो आदमी आपस में झगड़ रहे थे। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुम्हें शब कदर के बारे में बताने आया था, मगर लेकिन तुम्हारे झगड़े ने इसकी तायीन उठा ली। अल्लाहु अकबर। इसका मतलब है ये देखें कि एक आपस के झगड़े अल्लाह ताला की कितनी रहमतों से हमें महरूम कर देते हैं। अल्लाह ये कितनी रहमतों से हम महरूम हो जाते हैं। लेकिन इसमें भी हिकमत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसे मख्फी रखा। क्यों मख्फी क्यों रखा? इसलिए कि मख्फी ना होती और सामने सबको पता होता कि यही रात है, इसके अलावा कोई और रात नहीं है, तो इस रात में जो इबादत करता उसके तो वारे नयारे हो जाते। और इस रात में जो इबादत ना करता, गुनाहों में ही पड़ा रहता, तो उसकी पकड़ कितनी सख्त होनी थी। अल्लाहु अकबर। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मग़फ़िरत फरमा दी, किसे पता ही नहीं था कि हाँ, जैसे मिसाल के तौर पर सही अल्लाह के हज़रत अली बहाने रज़ी है ना, अल्लाह वो ताला आपने अन्हु, कहा था जी बहाने ढूंढता है अल्लाह जी, अपने रहमत बंदों को। खुदा बहाना मी जोयत, बहाना मी जोयत। हाँ। अब जिस तरीके से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आका अलैहि सलाम ने फरमाया कि ये शख्स सो रहा है, इससे उठाओ, इससे कहो नमाज पढ़ ले। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने बाद में अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, ये तो आप भी फरमा सकते थे, ये नेक काम था, आपने मुझे क्यों कहा? फरमाया कि अली,
تمہارے جگانے سے اگر نہیں جاگے گا نا تو مسئلہ نہیں ہوگا، اوئے لیکن اگر میں نے سے کہا اور یہ نہ جاگا تو مسئلہ بن جائے گا اس کے اللہ لیے۔ اکبر، پھر اس پہ جاگنا فرض ہے۔ تو یہ رات اگر ہمیں معلوم ہو جائے کہ یہی شب قدر ہے تو پھر کچھ کیا نہیں تو مسئلہ بن جائے گا۔ صحیح بات۔ اسی لیے اس کی تعین اٹھا لی گئی۔ ویسے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی اطاعت کو، اپنی رضامندی کو اپنی اطاعت میں پوشیدہ رکھا، اپنی ناراضگی کو گناہوں میں پوشیدہ رکھا، تاکہ ہلکی سے ہلکی نیکی کو بھی نہ چھوڑے اور ہلکے سے ہلکے گناہ کو بھی نہ اپنائے کہ کہیں اللہ تعالیٰ ناراض نہ ہو جائے۔ حکمت دیکھیں۔ پھر اب دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولیاء کو بندوں میں مخفی رکھا تاکہ بندہ ہر ایک کو اپنے سے زیادہ اچھا جانے۔ اللہ اکبر۔ دعاؤں کی قبولیت کو دعاؤں میں رکھا، توبہ کو توبہ میں رکھا تاکہ بندہ کبھی بھی دعاؤں کو توبہ کو ترک نہ کرے، اور اسی طریقے سے شب قدر کو مخفی رکھا تاکہ ہر رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ محنت کرے۔ اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ اگر قدر دانی تو ہر شب شب قدر ہے۔ اگر تو نے قدر کر لی تو ہر شب تیرے لیے شب قدر ہے۔ اور پھر اس رات میں فضیلتیں کیا ہیں؟ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، کہ بے شک ہم نے اس رات میں، اس شب قدر میں قرآن نازل فرمایا۔ سب سے پہلی فضیلت یہ ہے کہ قدر والا قرآن، عزت والا قرآن، تکریم والا قرآن اسی رات میں نازل ہوا، اسی لیے اس کو شب قدر کہا جاتا ہے۔ لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر اس رات میں آیا اور پھر 23 برس کم و بیش نازل ہوتا رہا، اور اس رات میں فرمایا کہ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے، 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ یعنی بنی اسرائیل کے ایک شخص کا ذکر ہوا شمعون کا کہ 1000 مہینے اس حال میں گزارے کہ دن میں روزے رکھے، جہاد کیا، رات میں قیام اللیل کیا، 1000 مہینے اس حال میں گزارے، اور پھر وہ شہید کیا گیا۔ تو صحابہ کرام نے جب اس کا ذکر ہوا تو صحابہ کرام رنجیدہ ہو گئے کہ ہماری تو عمریں ہی نہیں ہیں، تو آقا علیہ السلام بھی رنجیدہ ہوئے۔ تو یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی، یہ شب قدر عطا ہوئی کہ محبوب آپ رنجیدہ خاطر کیوں ہوتے ہیں؟ آپ کا امتی، اگر آپ کی عمریں کم ہے نا آپ کی امت کی، تو آپ کا امتی ایک رات عبادت کر لے تو اس کے 1000 مہینوں کے دن اور 1000 مہینوں کی راتوں کی عبادت سے افضل ہے۔ تو اسی لیے اس رات کو پانے کے لیے ہمیں بہت کوشش کرنی چاہیے۔ روایت میں حدیث پاک میں کہ جبریل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں اور جھنڈے لے کر آتے ہیں بیت المقدس کی چھت پر، خانہ کعبہ کی چھت پر، اور جو ہے گنبد خضرا وہاں پر، اور طور سینہ پر جھنڈے نصب کرتے ہیں۔ اور پھر اس رات میں فرمایا کہ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام، یہ حتی مطلع الفجر، کہ ملائکہ نزول فرماتے ہیں، جبرائیل امین علیہ السلام نزول فرماتے ہیں، اور باقاعدہ اس رات میں ایمان والوں سے مصافحہ کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، جی سبحان اور یہ اللہ، صبح جبریل صادق امین، تک، جی ملائکہ، صبح صادق تک یہ مرحلہ جاری رہتا ہے، پھر یہاں تک کہ پھر جبرائیل علیہ السلام سارے فرشتوں کو حکم دیتے ہیں کہ اب آسمانوں کی طرف چلے جاؤ۔ تو یہ پوری رات اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت پکارتی ہے، لیکن چند کچھ لوگ ایسے ہیں جیسے والدین کے نافرمان ہیں، عادی شرابی ہے، قطع تعلق کرنے والا ہے، تو فرمایا، یا بغض و حسد کینہ دل میں رکھنے والا ہے، فرمایا کہ ان کی یہ توبہ کرنے تو ٹھیک ہے، توبہ نہیں کی تو ان کی بخشش نہیں ہوتی، باقی سب کی بخشش ہو جاتی ہے۔ بالکل صحیح، بہت خوبصورت، ماشاءاللہ۔ علامہ لیاقت حسین اظہری صاحب، میں ایک بات دیکھ رہا ہوں کہ دیکھیں، ویسے تو میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ ایسی مقدس اور معطر شب کو بھی اگر کوئی غفلت میں گزار دے تو آپ اس محرومی کو کیسے دیکھتے ہیں، لیکن موجودہ حالات کے تناظر میں آپ دیکھیں کہ چلے تب تو غفلت کے لیے مواقع تھے، انسان اس کی طرف اٹریکٹ ہو کے چلا جاتا تھا۔ ابھی تو جس دور میں میں اور آپ جی رہے ہیں اس وقت تو بندے کے پاس موقع ہی موقع ہے، وہ جتنی چاہے رب کی عبادت کر سکتا ہے، اس وقت کوئی اور ایکٹیویٹی اسے بلا بھی نہیں رہی ہے۔ تو ایسے لمحات بھی اگر کوئی بندہ آج کی رات بھی غفلت میں گزار دے تو بد نصیبی اور محرومی کا عالم کیا ہوگا، کیسے دیکھتے ہیں آپ اسے؟ دیکھیں، بہت ہی بد نصیبی اور محرومی ہے کہ جو شخص جس کو اللہ نے رمضان کا مبارک مہینہ عطا فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 اشخاص کے لیے رغم انف رجل فرمایا کہ اس کی ناک خاک آلود ہو جائے جس نے رمضان کو پایا اور اپنی بخشش کا سامان نہیں کر سکا، اور فرمایا کہ وہ اپنے لیے توبہ و استغفار نہیں کر سکا۔ تو رمضان اللہ نے ہمیں اسی لیے عطا فرمایا
پھر رمضان کے سارے عشروں کی تفصیل بیان کی، پھر آخری عشرہ آ گیا، اور آخری عشرے کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر فرمایا کہ التمسوا لیلۃ القدر وتحروا لیلۃ القدر فی عشر الاواخر من الوتر فی کل لیلہ۔ فرمایا کہ رمضان المبارک کی آخری عشرے کی ہر طاق رات کے اندر لیلۃ القدر کو تلاش کرو، تحروا و التمسوا، یہ بخاری شریف کے الفاظ ہیں، اور اس کو تلاش کرنے کا اسی لیے حکم دیا کہ یہ ہماری بخشش و مغفرت کے لیے ہر طاق رات کو جو ہے ہم گزاریں، ہر طاق رات میں عبادت کریں تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے راضی ہو جائے۔ لیکن چونکہ بہت سارے ہمارے ہاں اعناف کے اندر بہت سارے دلائل اس طرف ہیں کہ 27ویں رات کو جو رات آ رہی ہے 27ویں رات کے لیے حدیث پاک کے اندر مطلق فرمایا ہے، فرمایا کہ طاق راتوں کے اندر تلاش کرو، لیکن ہمارے بہت سارے بزرگان دین نے، ہمارے اعناف نے، ان کا رجحان و میلان اس طرف گیا ہے، ہم متعین نہیں کر سکتے ہیں چونکہ حدیث کے اندر مطلق رکھا ہے، لیکن ان کا میلان اس طرف ہے کہ جو 27ویں رات ہے وہ لیلۃ القدر ہے، وہ مبارک رات ہے۔ فرمایا کہ جس کے اندر رب کائنات نے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، وہی لیلۃ مبارکہ یہ ہے جس میں رب تبارک و تعالیٰ نے قرآن ذیشان کو نازل فرمایا۔ تو اس کے اندر اگر بندہ غفلت کے اندر گزار، صحیح فرما رہے ہیں کہ پہلے تو ہوتا تھا کہ بازاروں کے اندر دیکھیں نا ہوٹل لگے ہوئے ہیں، بندہ چلا گیا، ادھر بیٹھ جا گیا، رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ تب بھی نہیں گزارنا چاہیے تھا کہ یہ اللہ کی نعمت ہم ضائع اور برباد کر رہے ہیں۔ اب تو ایک اللہ کی طرف سے ایک مصیبت آئی ہوئی ہے، ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ سلمان بھائی وہ اس وقت جو ہے وہ شہید ہو گئے، مسلمان کتنے لوگ فوت ہو گئے، کتنے لوگ اسپتالوں میں پڑے ہوئے ہیں۔ کل ہمارے محلے کا ایک آدمی گیا بیچارہ، کرونا اس کو ہو گیا، اس کو حالانکہ بڑی فیملی لیکن اسپتال میں جگہ نہیں مل رہی کہیں پر۔ اللہ اکبر۔ تو مشکلات سے مشکلات ہے، اس وقت بھی ہم اللہ کی بارگاہ کے اندر رجوع نہیں کریں گے، جیسے آپ نے فرمایا کہ ان حالات کے اندر بھی ہم جو ہے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع نہیں کریں گے تو ہم کب کیا کریں گے؟ کب کریں گے؟ صحیح بات۔ میں رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ سندھ میں 706 کیسز جو ہے ریکارڈ ہوئے ہیں، 706، ہاں، اور اس میں 608 صرف کراچی کے ہیں۔ یہ آج کی بتا رہے ہیں، کل کل کی اللہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کرم اور فضل کا معاملہ فرمایا ہمیں اس رات کو ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اکبر اللہ۔ اس رات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ کریں، استغفار کریں، جیسے مفتی صاحب قبلہ نے توبۃ النصوح کے بارے میں فرمایا کہ توبۃ النصوح کے بدلے میں رب تبارک و تعالیٰ سب گناہوں کو محو معاف کر دیتا ہے۔ ہم نے ایک دن پہلے بھی گزارش کی تھی کہ رب تعالیٰ کا کرم اتنا ہوتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف کر کے نیکیاں لکھ دیتا ہے۔ اولئک یبدل اللہ سیئات حسنات ان الحسنات یذہبن السیئات، فرمایا کہ یہ حسنات کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گناہوں کو، برائیوں کو مٹا دے گا۔ تو یہ موقع ہے اپنے نامہ اعمال کو کلین کرنے کا اور اس کے اندر نیکیاں درج کروانے کا، کہ ہم اللہ کی بارگاہ کے اندر انہماک کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، یقین کے ساتھ، جس کا ڈاکٹر صاحب ذکر فرما رہے تھے کہ اس توبہ و دعا کے اندر تمہارا یقین بھی ہونا چاہیے کہ تمہارا کریم رب تمہیں ضرور بضرور عطا کرے گا، لیکن اس کی بارگاہ کے اندر تم جھکو تو صحیح۔ ایک تو میں نے دعا ذکر کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ دوسرا فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبہ، رواہ البخاری۔ فرمایا جو ایک رمضان کی روایت ہے، جو رمضان کے اندر قیام کرے گا، ایک حضور نے تخصیصاً فرمایا جو لیلۃ القدر کے اندر قیام کرے گا رب تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو محو معاف فرما دے۔ سبحان اللہ۔ اللہ کی بارگاہ کے اندر توبہ کیجیے۔ تیسرا جیسے مفتی صاحب نے آیت کریمہ پڑھی، اس کے اندر فرمایا تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام۔ فرمایا کہ فرشتے ویسے تو اترتے رہتے ہیں، جمعے کے دن اذا وقت الملائکۃ علی باب المسجد، صفوں کے اندر، نمازوں کے اندر ہوتے ہیں، ملائکۃ سیاحین ذکر کی مجلسیں تلاش کر رہے ہوتے ہیں، فرشتے تو اتر رہے ہوتے ہیں ہر وقت، لیکن فرمایا اس رات کے اندر بہت بڑی تعداد، فوج در فوج، اور سید الملائکہ جبریل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں اور مصافحہ، اور سب سے بڑی کیا چیز عطا کرتے ہیں؟ سلام، سلامتی۔ تو فرمایا اس رات کے اندر سلامن کا ورد بھی زیادہ فرمائیں، سبحان سلامتی بٹ رہی ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھائیں کسے، راہ روے منزل نہیں۔ فرمایا اس رات کے اندر اللہ کی بارگاہ سے استغفار کریں اور سلامتی رب تبارک و تعالیٰ سے مانگیں۔ اللہ ہمارے خاندان کو، ہمارے دوستوں کو، مہربانوں کو، بہت سارے ہمارے دوست جو ہیں وہ اس وقت کرونا کے اندر چلے گئے، آئسولیشن میں چلے گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی سلامتی دے اور ہمیں بھی سلامتی عطا۔ آمین، اللہم آمین۔ ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب سے ایک سوال اور اس کے بعد لیں گے آپ کی لائیو ٹیلی فون کالز۔ آپ کریں گے سوالات
یہ مفتیان اکرام دیں گے آپ کے فقہی سوالات کے لائیو جوابات اس بریک کے بعد. خزینہ شان جی ویلکم بیک ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے. ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب آج ہمارے مہمان اسکالر ہیں. بہت خوبصورت ماشاءاللہ آپ نے ملاحظہ کیا، آپ نے دیکھا ہی ہوگا ماشاءاللہ کتنا خوبصورت آپ کا انداز بیان ہے. میں ڈاکٹر صاحب یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اب یہ شب توبہ پر توبہ کر لینے سے کیا ہمیں تمام تر گناہوں سے توبہ مل جائے گی، چاہے وہ حقوق العباد ہوں چاہے وہ حقوق اللہ ہوں؟ کیا ان سب سے ہماری جان چھوٹ جاتی ہے توبہ کرنے سے؟ کیا فرمائیں؟ سب سے پہلے تو مجھے سوال ویسے ہی کرنا ہے کہ کیا توبہ کرنے سے صرف توبہ کرنے کی بات ہو رہی ہے مطلق؟ ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ وہ سب کچھ معاف ہو گیا جو ہم الٹے سیدھے کام کر آئے ہیں، یا توبہ سے مراد صرف وہ توبہ ہے کہ پھر وہ کبھی ٹوٹے نہیں؟ واہ، دونوں میں فرق ہے. مستقل مزاجی. میرے آقا تاجدار مدینہ نے فرمایا کہ جس سے شریعت ساقط ہوئی ہے اور جو شرعی طور پر دوسرے الفاظ میں گناہگار ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت کے دروازے کھولے ہوئے توبہ آپ کے. کا وہ جملہ تو اور خیر پھر- ہم بھولیں گے نہیں آج کی نشست میں کہ وہ وضو ہے جو ٹوٹتا نہیں ہے. اللہ توبہ اکبر. تو اس وضو- توبہ تو پھر کیا ہے؟ توبہ تو وضو ایسا ہے کہ پھر اگر یہ ٹوٹ گیا تو پھر سب کچھ سبھی کچھ ٹوٹ گیا. وہ بے شک صحیح. اب جو محراب و ممبر کی ہم بات کرتے ہیں تو یہ اصل میں دیکھنے کو تو یہ محراب ہے اور ممبر ہے، لیکن اس میں کون ہے؟ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. سبحان اس میں فرد کو نکال دیں. سبحان. اس میں کون ہے؟ اس میں اولیاء کاملین جو چمک رہے ہیں. سبحان اللہ. اور کمشکاتن، مشکات کیا ہے؟ سینہ کیا ہے؟ یہ زجاج جس کو کہتے ہیں اعلیٰ حضرت نے جو فرمایا تھا ہاں ہے، واہ. کیا ہے یہ سب؟ یہ شمع کیفیت. دل مشکات تن سینہ زجاجہ نور کا. آئے ہائے. اور پھر اس کا تیری رس تیری پاک میں صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا. اب اس سے آگے چلیے. سورہ توبہ موجود ہے، سبحان اللہ. توبہ موجود ہے نا؟ بالکل. موجود تو سب کچھ ہے. مسجد بھی موجود ہے، علماء بھی موجود ہے، توبہ بھی موجود ہے، طریقہ بھی موجود ہے، وضو بھی موجود ہے، وضو خانہ بھی موجود ہے، سر بھی موجود ہے، سجدہ بھی موجود ہے، دل بھی موجود ہے، روح بھی موجود ہے، کعبہ بھی موجود ہے. لیکن غور سے سن تو رضا، ہائے ہائے ہائے. کعبے سے آتی ہے صدا، میری آنکھوں سے میرے میری پیارے کا آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ دیکھو. اس توبہ کو بھی تو دیکھو جو توبہ کرنے والا بتا رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ در تو دیکھو جہاں وہ وہ بھیج رہا ہے. دیکھو تو صحیح. واہ واہ. جہاں سید طائفہ حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں تو نے توبہ صرف سر جھکانے کو کہہ دیا ہے، میں نے توبہ دل جھکانے کو کہا ہائے ہے. ہائے ہائے. واہ واہ. تو نے توبہ صرف کعبے کی طرف نگاہ کرنے کو کہا ہے، میں نے دل میں اور آنکھوں میں کعبہ بسانے کو کہا ہے. ہائے ہائے ہائے. تو نے کعبے کو اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے، میں نے کعبے کو رب کی نگاہوں سے ہائے دیکھا ہائے، ہے. سبحان تو نے توبہ کو محض گناہ دھونے کے لیے کہا ہے، میں نے توبہ کو پورے وجود کے ظاہری باطنی کیفیات کی پاکیزگی کا نام دینے کو کہا ہے. یہ سیدنا حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ ان سے راضی ہو اور ان کے غلاموں میں رکھے، حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ الفتح الربانی ہم مطالعہ کرتے ہیں خطبات کا، کہتے ہیں او خضر رکو عبد القادر کی بات کو سن کر جاؤ. اور کیفیت یہ ہے کہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی اپنی زمین سے تھوڑا سا بلند ہوتے ہیں. یہ کرامات اولیاء میں اور جو منکرین کرامت ہو اہل سنہ نہیں رہتا. اور معاملہ یہ ہے کہ جس وقت آپ اٹھتے ہیں تو ساتھ میں جملہ ہوتا ہے رکو میں بتلا رہا ہوں کہ توبہ کیسے ہوتی ہے. توبہ صرف دل کے اور آنکھوں کے جھکانے کا نام نہیں ہے، توبہ ایسی ہوتی ہے کہ سب کچھ تیرے ساتھ جھک جائے. ہائے ہائے. سبحان آج سبحان اللہ. ہم توبہ کی بات کرتے ہیں، کون واقف نہیں ہے توبہ کے اصطلاحات سے؟ انابا کا لفظ بھی تو استعمال ہوتا ہے نا، منیب کا لفظ بھی تو استعمال ہوتا ہے، انوبہ کا لفظ بھی تو استعمال ہوتا ہے، تائب کا بھی تو لفظ استعمال ہوتا ہے. یہ درجات ہیں تصوف کے. واہ. تائب تو پہلا درجہ ہے سلوکیت کا. سبحان اللہ. جب آپ آخری درجے میں جاتے ہیں تو کیفیت یہ نہیں ہوتی کہ آپ کہیں کہ میں تائب ہوں، رب کہے کہ یہ ایسا تائب ہے کہ میرا یہ ولی بن گیا. اور ولایت کے ان درجات میں جب جاتا ہے تو حجابات ظاہری و باطنی اس طرح سے کٹتے چلے جاتے ہیں. سرکار فرماتے ہیں سیدنا غوث پاک کہ جیسے وجود پر سے میل چھٹتا چلا جائے اور جیسے اندھیروں میں سے روشنیاں نکلتی چلی آئے، جیسے عرش سامنے ایسے ہو جو اجالے کی صورت میں اس سالک کے وجود کو گھیر لے. جب تو اس منزل پر پہنچے تو یاد رکھنا تیرے ساتھ ایک اور حسد کی بیماری آئے گی. وہ تیرا اپنا حاسد ہے جو تیرے ساتھ تکبر لے کر جائے گا. اس کو وہیں کاٹ دینا کہ خواہ وہ خلوت میں جلوت میں تجھے کچھ بھی کہے تو صرف یہ کہنا کہ توبہ میری قبول ہو گئی ہے، اس توبہ پہ مجھے مرنا ہے. جس درجہ تو اس پر یقین رکھے گا، موت کو آواز دے گا، رب کے سامنے سجدہ ریز ہوگا، تو کوئی سبب نہیں کہ تیری توبہ تیری سکرات کے اندر بھی اور تیری برزخ میں بھی اور برزخ سے لے کر پلسرات میں بھی تیرے ساتھ حضور کے سامنے شفاعت کبریٰ کا ذریعہ نہ بنے. اللہ. اس توبہ کو آج ہم نے ہر روز ہم جاتے ہیں خانہ کعبہ میں، یا اللہ مجھے معاف کر دے،
हर रोज अल्लाह ने हमें ये इस्तिताअत दी है कि वो दरवाजे बुला रहा है, जितना बार बार बुला रहा है याद रखो तौबा तुम्हारी उतनी ही आजमाइश से गुजर रही है। ये मत समझना कि सोने की बाल्टियां उठा कर ले आए, कंगूरे ले आए, ये ले आए, वो ले आए, सोना कर लिया, कहा ये तो मैं बिजनेस कर रहा हूँ। रब को ये सब कुछ पसंद है, लेकिन रब की राह में जो मुंतज़िर हैं, जिनकी आंखें तुम्हारी तरफ इंतज़ार कर रही हैं, उस तौबा के साथ एक और शय है जो हुकूकुल इबाद है। उस हुकूकुल इबाद में कभी माँ बाप के सामने ऊंची आवाज़ से गुफ्तगू न करना, कभी बीवी को कमतर न समझना कि ये बच्चे पैदा करने के लिए सिर्फ आई है नौकरानी बनकर, कभी उन औलादों को अंग्रेज़ी समझाकर और अंग्रेज़ी सिखाकर ये ना समझ लेना कि अंग्रेज़ी बहुत अच्छा बोल रहे हैं और मैथमेटिक्स बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, फिजिक्स और केमिस्ट्री पर कमंदे डाल रहे हैं। याद रखो ये सब कुछ ज़रूरियात ज़िंदगी है, लेकिन जब तक ये शरीयत के और दीन के ताबे नहीं होंगे, ये तुम्हारे गले में सांपों की तरह लटके रहेंगे, डिग्रियां जितनी भी है तुम्हारी, क्योंकि ये अज़दहे हैं जो तुम्हें दुनिया की तरफ खींच रहे हैं। लेकिन जब तुम नबी से प्यार की बात करके तौबा की तरफ जाओ और तुम तौबा के उस मंजिल पर चले जाओ, तो ये सारे एजाज़ात हैं जो अल्लाह के नबी के गुलामी के जरिए तुम्हें मरने के बाद भी इज्जत अदा करेंगे। और तौबा इज्जतों का दरवाज़ा है। हज़रत शेख अब्दुल हक महदूद देहलवी फरमाते हैं कि तौबा के 70 दरवाजे हैं, 70 में से अगर कोई शख्स एक दरवाजे के सिर्फ मस भी कर ले अपने हाथ को, तो समझ ले कि उसने रब की रज़ा को उस तरह से पा लिया जैसे अल्लाह तबारक व तआला चाहता था। और अल्लाह तो ये चाहता है 5 बार अजानों में भी आवाज़ दे रहा है और 5 बार दरवाज़ों पर भी दस्तक हो रही है, और हर बार हुकूकुल इबाद के जरिए तौबा के रास्ते भी दिखलाए जा रहे हैं। है कोई जो मुझसे मांगे, है कोई जो मुझसे मांगे, रब आकर नहीं मांगता, वो तो बेनियाज है, वो तो खालिक कायनात है, युसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना है, और वो तस्वीर ऐसे बना देता है कि तुम यहाँ तौबा का सोचो, वो तुम्हारे लिए आमाल नामे में लिख कर ये बतला देता है कि मेरा वो ताइब बंदा है कि जिस पर मैंने लिख दिया है कि ये गौस है, ये कुतुब है, ये अब्दाल है, ये औताद है, ये मेरा दोस्त है, ये क्या मांगेगा अपने लिए, ये तो जिसके लिए मांगेगा मैं आसमानों पर दरवाजे खोलकर उसके लिए दे दूं। क्या ये है अली अजमेरी, ये है मोइनुद्दीन चिश्ती, ये है अब्दुल्ला शाह गाजी, ये है शाह वलीउल्लाह महदूद देहलवी। फरमाते हैं कि वो औलिया कामिलीन है कि जब ये वली और विलायत के दरवाजे पर चला जाता है तो इसे कहने की जरूरत नहीं होती, हर दरवाजे पर फरिश्ते ऐलान करते हैं ये मेरा महबूब है, इससे मोहब्बत करो, इसके चेहरे को देखना इबादत है। ये है तौबतुन नसूह। जिस दिन ये आ गई, ये कौन सा कोरोना वायरस और कौन सी बीमारियां, कौन सी मुश्किलात, हर मुश्किल धुलती चली जाएगी। एक दफा रुजू इल्लाह, रुजू इला रसूल तो करो, तो ताजदार मदीना के गुलामी में आ जाओ। लोग कहते हैं गुलामी, अरे यही तो बादशाहत है, यही तो शहंशाहियत है। इस राज को समझ लो कि दुआ में मुस्तफ़ा का नाम ले लो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारी दुआ कभी रद्द नहीं होगी। हुजूर की निगाहों से बीमारियां भी दूर हो जाएंगी। मैं ना उम्मीद नहीं हूँ, सरकार की निस्बत है, कैसे बीमारी दूर नहीं होगी। हम भी देखते हैं, हम सरकार के गुलाम हैं। ये बीमारी तो आई इसलिए है कि तौबा के दरवाजे खुले हुए, आ जाओ। और जब आ जाओगे तो बकौल आला हजरत के कि फिर जिसकी 2 बूंद है कौसर और सलसबील है वो रहमत का दरिया। क्या कहने, माशाल्लाह डॉक्टर साहब, जितनी मुफ्त तारीफ की जाए कम है माशाल्लाह। अल्लाह ताला सलामत रखे। नाज़रीन इकराम, अब हम लेंगे आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स और फ़िक़ही सवालात के जवाब देंगे मुफ्ती सुहेल आज़म जरी साहब और अल्लामा लियाक़त हुसैन अज़हरी साहब। आपकी लाइव कॉल्स का सेगमेंट है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी क्या सवाल है आपका? जी मेरा एक सवाल है, मैं पिछले 2-3 साल से बहुत बीमार हूँ और मैं रोजे नहीं रख सकती। थोड़ा सा अगर आप ऊंचा बोलें, आपकी आवाज़ कम आ रही है बहुत। जी अब ये आ रही है? जी आ रही है, थोड़ा लाउड बोलें। जी जी मेरा ये सवाल है कि मैं पिछले 2-3 साल से बीमार हूँ और मैं रोजे नहीं रख सकती। अच्छा, क्या बीमारी है आपको? जी मेरा मैदे का मसला है और मुझे वॉमिटिंग बहुत ज्यादा होती है रोजा रखने से। अच्छा, अल्सर का। अच्छा ठीक है। जी जी ठीक है जी, तो इसके लिए क्या मतलब मैं फिदिया दूं या फिर ये रोजे मैं कसर भी नहीं रख सकती ना बाद में? ठीक है, हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट कॉलर। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो वालेकुम अस्सलाम। क्या सवाल है आपका? बेटा आप टीवी मत देखिए, आप फोन पे बात करें प्लीज, टीवी मत देखें। का नंबर चाहिए। मिल जाएगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट कॉलर। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या सवाल है आप? सबसे पहले रिस्पेक्टेबल मुफ्तियान इकराम के इल्म को सलाम। जी
जज़ाकल्लाह। क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल मुफ्ती साहब से है कि कुछ लोग पढ़ाने से पहले एडमिशन फीस लेते हैं, बच्चे छुट्टियां करें तो उनसे फाइन लेते हैं और पे लेकर पढ़ाते हैं, जैसा कि वला तशतरू या समन कलीला। ट्यूशन कुछ लोग ट्यूशन पढ़ाने से पहले फीस लेते हैं, आप कह रही हैं? यानी कुरान पाक पढ़ाने से पहले एडमिशन फीस लेते हैं और बच्चे छुट्टियां करें तो उनसे फाइन लेते हैं, अच्छा जुर्माना और दाखिला, अच्छा और पे लेकर पढ़ाते हैं। मुफ्ती साहब से सवाल है। अच्छा ठीक है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट जी, कौन है? अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या सवाल है आपका? आप टीवी देखेंगी या फोन पे बात करेंगी मोहतरमा? जी मैंने फोन पे बात करनी है। तो टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें प्लीज, डिस्टरबेंस हो रही है बहुत ज्यादा। क्या सवाल है आपका? चलें नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, आपकी आवाज नहीं आ रही। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। क्या सवाल है आपका? जी, मुझे काफी अरसे से वसवसा आ रहा है। हेलो जी, क्या है? काफी अरसे से हम सुन रहे हैं, आप बोले ना हाँ प्लीज। जी, मैं जिक्र कर रहा हूँ। जिक्र तो मैं काफी अरसे से कर रहा हूँ, कुछ दिनों से मुझे बहुत वसवसा आ रहा है। मैं इस बहुत परेशान हूँ, मैं क्या करूँ। वसवसा आता है बहुत ज्यादा। जी, अच्छा बहुत ही वसवसा आ रहा है जी। ठीक है, नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम रहमान भाई। जी। क्या मेरा सवाल? एक सवाल है। जी मेरा पहला सवाल है कि अगर मतलब अफ्तारी का टाइम है तो मतलब बंदा सोया हो अचानक तो लेट 5-10 मिनट आग खुले तो क्या उसमें रोजा मतलब मकरूह तो नहीं होगा? तो दूसरा मेरा सवाल है सोती रहेगी कि मेरी कजिन है, मेरा नानो जो है ना वो मतलब उनको फालिज है, ठीक है। तो वो उनकी ना खिदमत करती है, तो बहुत ज्यादा इशू है, मतलब वो बिल्कुल नहीं हिल सकती ना, तो उसमें उनका समझ में नहीं आ रहा। अच्छा, आपकी बात समझ नहीं आ रही, आप क्लियर बोल सकेंगी? थोड़ा लाउड बोल लेंगे? जी मेरा एक सवाल है, जो महसूस अयाम में जो रोजे छूटते हैं उनको ना 6 रोजे रखने होते हैं शवाल में। जी 6 रोजे शवाल में रखने होते हैं, तो बाज़ दफा ज्यादा तादाद में रोजे छूट जाते हैं, तो क्या वो 6 ही रखेंगे या दूसरे जो तादाद में ठीक है, छूटते हैं वो बिल्कुल भी- ठीक है, ये आपको बताएंगे इंशाल्लाह, आपको बिल्कुल बताएंगे। ठीक है। अच्छा नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। जी क्या सवाल है आपका? जी भाई, मेरे 4 बहनें हैं, उसके रिश्ते नहीं होते। अच्छा ठीक है, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। मुफ्तियान किराम से मेरा सवाल ये है कि हजरत मुर्तजा शेर खुदा करम जली आप सैयद हैं कि नहीं? अच्छा ठीक है, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरे 2-3 सवाल है। मेरा पहला सवाल ये है कि अगर आप जो है कि हमारे जैसे बच्चों वाला कमरा होता है जहाँ भालू वगैरह या टॉयज पड़े होते हैं, तो वहाँ पे कुरान मजीद की तिलावत कर सकते हैं? टॉयज जिस कमरे में पड़े होते हैं बच्चों के, भालू वगैरह, वहाँ तिलावत करना। ठीक है, एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब क्या सवाल मोहतरमा? जी मेरा सवाल ये है कि अब मेरा ना अब फैमिली में मेरे बड़े भाई के साथ बहुत अरसे से कता ताल्लुक है, उनकी फैमिली के साथ मेरा ताल्लुक है, बच्चों के साथ भी है। ठीक है। अब मसला ये है कि अगर उनके साथ हम कोई मैं करती हूँ, राब्ता भी रखती हूँ, तो उसकी वजह से वो वालदा को या बाकी बहन भाइयों को अजियत देते हैं, तो इस वजह से मैं उनके साथ राब्ता नहीं रखती। बहुत अच्छा, ठीक है। तो क्या मेरा मुझे इससे गुनाह होगा? क्योंकि मैं उनके बच्चों के साथ, भाभी के साथ मेरा बहुत प्यार है, बहुत मिलना जुलना है, लेकिन भाई से नहीं। भाई आपसे जो है वो बहरहाल जो है वो कता ताल्लुक किए हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या सवाल है आपका? जी मेरा पहला सवाल ये है कि टीवी देखने से क्या वजू टूट जाता है? अच्छा, और दूसरा सवाल क्या है? और दूसरा सवाल ये है कि जब हम वजू करके घर से निकलते हैं किसी मिलाद में या कुरान खानी में, तो क्या रास्ते में हमारा वजू टूट जाता है नामहरम को देखने से? अच्छा, और क्या सवाल है आपका? और तीसरा सवाल मेरा ये है कि भाई जैसे हम किसी डॉक्टर के जाते हैं, फैमिली डॉक्टर होते हैं, पड़ोसी भाई हैं, क्या हम उन्हें सलाम कर सकते हैं? अच्छा ठीक है, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी क्या सवाल है आपका? जी दुबई से बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल था कि ये जो लैलतुल कदर है, देखिए ये रात तो एक ही कुरान पाक नाजिल हुआ था ना? लैलतुल कदर को क्या फरमा रहे? लैलतुल कदर कुरान पाक तो एक ही रात को नाजिल हुआ था ना? एक ही रात? पाकिस्तान में एक दिन,
हाँ जी, पाकिस्तान में एक दिन बाद में आती है, दुबई में एक दिन पहले आ जाती है। ठीक है, इस हवाले से पूछना था। और अच्छा, दूसरा सवाल मेरा आप ये दुबई था में कि रहते जब हैं? कोई आप दुबई में जी, रहते दुबई से बात कर हैं? रहा हूं। अच्छा ठीक है, जी, बिल्कुल जी। ठीक। एक और सवाल क्या आपका? एक और सवाल क्या है? कि जब डिवोर्स देते हैं तो ये जो हक महर होता है फौरी अदा करना होता है या कि उसका कुछ टाइमिंग भी टाइम मिल सकता है? अच्छा ठीक है, ठीक है। अच्छा जी, एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या सवाल है आपका? जी क्या सवाल है भाई? ये सवाल है सर, मैं बीमार हूँ 14 साल से। अच्छा, क्या बीमारी है आपको? वजह फालज है। ओहो, अच्छा, तो इसमें क्या सवाल पूछना चाहते हैं आप? मैं 14 साल से रोजे नहीं रख सकता। ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो फिर ये मैं अदा करता हूँ सर। अच्छा ठीक है, फिदिया अदा करते हैं आप? फिदिया अदा करते रहते हैं? जी फिर ये अदा करता हूँ। अच्छा ठीक है, ठीक है, बस ठीक है। तो इसमें आप पूछना क्या चाहते थे बेसिकली? अच्छा, नहीं रख पा रहे, फिदिया अदा कर रहे हैं क्या? मैं ठीक हूँ, सही कर रहा हूँ, बिल्कुल ठीक है। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह आप भी कर सकते हैं हमें सवालात लाइव टेलीफोन कॉल्स के जरिए। आपके लाइव सवालात के लाइव जवाबात मुफ्तियान कराम देंगे इस ब्रेक के बाद। बख्शिशो मग़फ़िरत का बख्शिश रमज़ान